आज के इस क्लिप में मैं ये बताना चाहूंगा कि कुर्बानी का जानवर कैसा हो, कुर्बानी का जानवर कैसा हो। इस सिलसिले में मुताबिद सवालात मुझसे किए गए हैं, मैं उनमें से चंद सवालात आपकी खिदमत में पेश करता हूं। पहला सवाल ये कि कुर्बानी का जानवर क्या वो जानवर जो जंगल में रहते हैं, मिसाल के तो हिरन है, ज़ेबरा है, नीलगाय है, क्या इन जानवरों की कुर्बानी कर सकते हैं? ये जानवर है तो हलाल, लेकिन क्या इनकी कुर्बानी की जा सकती है ईद उल अज़हा की मुनासबत से? तो इस सिलसिले में ये जवाब मद्देनजर रखें और जहन में ये बात रखें कि असल में शरीयत ने हमारी कुछ रहनुमाई की है। उस रहनुमाई में एक बात ये भी है और असल ये है कि कुर्बानी का जानवर जो हो पालतू मवेशी होना चाहिए। कुर्बानी का जानवर पालतू मवेशी, लिहाजा वो जानवर जो फितरी तौर पर पालतू ना हो। फितरी तौर पर हिरन है, कोई पाल ले उसे, लेकिन फितरी तौर पर पालतू जानवर नहीं है। नीलगाय कोई उसे पाल ले, लेकिन फितरी तौर पे नेचर के एतबार से पालतू जानवर नहीं है। लिहाजा जो पालतू जानवर न हो उनकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। जानवर जायज है, उन्हें आप ज़बह करके खा सकते हैं, लेकिन कुर्बानी जायज नहीं है। मैं समझता हूं मेरी बात पूरी तरह समझ में आई होगी कि जो पालतू मवेशी हैं, पालतू मवेशी हैं, उनकी कुर्बानी शरीयत में की जाती है। दीगर जानवर जो पालतू ना हो, जिन्हें हम जंगली जानवर कहते हैं, जैसे हिरन है, ज़ेबरा है, नीलगाय है, ये हलाल तो हैं, लेकिन कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। इसलिए कि ये असल के एतबार से, फितरत के एतबार से, नेचर के एतबार से ये जानवर वहशी कहलाते हैं, पालतू नहीं कहलाते हैं। एक दूसरा सवाल अमूमन लोग करते हैं कि जानवर की जो हम कुर्बानी करते हैं उस जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है और अबू दाऊद शरीफ में भी दूसरे अंदाज में रिवायत आई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना इल्ला अन यासुरा अलैकुम फतज़बहू जज़अतन मिन अज़्ज़अनी। इसमें एक लफ्ज है मुसिन्ना। इस हदीस का मतलब ये है कि ज़बह मत करो मगर मुसिन्ना, मुसिन्ना जानवर ज़बह करो। हाँ, अगर तुम पर दुश्वारी पेश आ जाए तो भेड़ और दुम्बा में से ऐसा जानवर जो 6 माह का हो, देखने में भारी भरकम लगे, तो उसकी भी कुर्बानी की जा सकती है। बाद रिवायतों में इल्ला यासुरा की कैद नहीं है, यानी अगर दुश्वारी न हो फिर भी भेड़ दुम्बा ऐसा है जो देखने में ऐसा लग रहा है कि 6 महीने का, देखने में 1 साल का लग रहा है, 1.5 साल का लग रहा है, तो उसकी भी कुर्बानी की जा सकती है। इस हदीस में जो एक लफ्ज है मुसिन्ना, उस सिलसिले में हमें समझना है उलमाए किराम ने मुसिन्ना की तशरीह क्या की है। मुसिन्ना के बारे में उलमा ने यह बात लिखी है शुराह हदीस ने कि बकरी और दुम्बा वगैरह जो है, बकरी, बकरा, खस्सी, दुम्बा, भेड़, इसमें मुसिन्ना ये होता है जिसकी उम्र 1 साल मुकम्मल हो चुकी हो, 1 साल मुकम्मल हो चुकी हो। गाय, बैल, भैंस वगैरह में मुसिन्ना उसे कहते हैं जिसके 2 साल मुकम्मल हो चुके हों, 2 साल में कमी न हो। और इसी तरह मुसिन्ना ऊंट के लिए जो कहते हैं तो उसके 5 साल मुकम्मल हो चुके हों। और जहां तक भेड़ की बात है तो अगर भेड़ मोटा ताजा है, फरबा है, 6 महीने का भी अगर है और देखने में लग रहा है 1 साल के करीब, तो उसकी भी कुर्बानी जायज है, दुरुस्त है। एक बात और है, वो ये कि बाज लोग ये देखते हैं कि दांत जानवर को निकला है या नहीं निकला है। अगर जानवर 1 साल का हो चुका है और जो दांत एक अलामत होती है जो जिसको दत्ता कहते हैं बहुत सारी जगहों पे कि दत्ता है या नहीं, तो 1 साल पर जो दांत निकलता है उसका निकलना कोई जरूरी नहीं है कि दांत हो तो ही। 1 साल अगर उम्र हो जाए, जिनके लिए बकरी के लिए, भेड़ वगैरह के लिए 1 साल की उम्र है, गाय वगैरह के लिए, बैल वगैरह के लिए 2 साल मुकम्मल हो चुके हों, और ऊंट के लिए 5 साल मुकम्मल हो चुके हों, तो अगर दांत किसी वजह से न निकले, वो दांत जो अलामत के तौर पर है कि साल पूरा होने पर, 2 साल होने पर निकलते, न भी निकले तब भी कोई हरज नहीं है, कुर्बानी दुरुस्त से सही है।
ایک بات اور ذہن میں رکھنی چاہیے، جو اکثر لوگ سوالات کیا کرتے ہیں، وہ یہ کہ جانور کن کن قسم کی جانور کی قربانی کی جا سکتی ہے، کن کن قسم کی۔ مثال کے طور پر جو میں نے اس سے پہلے کہا کہ جیسے ہرن ہے تو کیا اس کی قربانی کر سکتے ہیں، یا اسی طرح اور بھی دوسرے جانور ہیں تو کیا کر سکتے ہیں؟ اس سلسلے میں نے تو آپ کو ایک اصل بتا دیا ہے کہ پالتو مویشی اور جنگلی جانور کی قربانی نہیں ہوتی۔ ایک بات اور ذہن میں رکھیں کہ جن جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے وہ جانور 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ اس قربانی سے مراد جو ہم عید الاضحیٰ میں قربانی کرتے ہیں، جانور 3 قسم کے ہیں، انہی تینوں قسموں کی قربانی کی جا سکتی ہے، ان میں سے کسی بھی قسم کی اس کے علاوہ کی قربانی درست نہیں ہے۔ پہلی قسم یہ اونٹ، اونٹ کی قربانی درست ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کیا کرتے تھے۔ اونٹ اور اونٹنی یہ دونوں شامل ہے، پہلی قسم ہے۔ دوسری قسم جو ہے وہ گائے، بیل، بھینس، سانڈ، یہ سب یہ دوسری قسم ہے، اس کی قربانی درست ہے۔ تیسری قسم ہے بکرا، بکری، خسی، بھیڑ، دمبا۔ یہ 3 قسمیں جو ہم نے بتائی ہیں، انہی 3 قسموں کی قربانی درست ہے، ان کے علاوہ دیگر جانوروں کی قربانی درست نہیں ہے۔ وہ جانور کھانا حلال ہو سکتا ہے، اسے ذبح کر کے آپ کھا سکتے ہیں، لیکن قربانی کے طور پر کرنا جو عید الاضحیٰ میں ہمارا آپ کرتے ہیں یا عقیقہ کے لیے کرنا، وہ درست نہیں ہے۔ پھر سے دوہرا دیتا ہوں، 3 قسم کے جانور ہیں۔ نمبر 1 اونٹ، اس میں اونٹنی بھی شامل ہے۔ نمبر 2 گائے، اس میں بیل، بھینس، سانڈ یعنی اس کے مؤنث وغیرہ بھی شامل ہیں، مذکر مؤنث دونوں۔ نمبر 3 بکرا، اس میں بکری بھی شامل ہے، بھیڑ بھی شامل ہے، دمبا بھی شامل ہے اور اس کے مؤنث بھی شامل ہے۔ ایک سوال اور بھی لوگ کرتے ہیں عموماً کہ کیا گابھن جانوروں کی قربانی درست ہے یا نہیں ہے؟ تو دیکھیے اس سلسلے میں ایک بات ذہن میں رکھیے کہ اگر آپ کو معلوم ہے کہ وہ جانور گابھن ہے اور قریب الولادہ ہے، ولادت کے قریب ہے، تو ایسے جانور کا انتخاب نہ کیا جائے قربانی کے لیے۔ ایسے جانور کا انتخاب کرنا مکروہ ہے، لیکن کسی نے ایام قربانی میں قربانی کے دن میں وہ جانور کو خرید لیا، خاص کر لیا، اور اسے معلوم نہیں ہے گابھن ہے یا نہیں، صحیح طور سے پتہ نہیں ہے، تو اگر اسے وہ ذبح کرتا ہے اور اس کے پیٹ میں بچہ ہے، تو بچہ اگر زندہ نکلتا ہے تو اس بچے کو بھی ذبح کیا جائے۔ ماں کو آپ نے ذبح کیا، بچہ زندہ ہے تو اس کی بھی قربانی پیش کریں۔ بچہ اگر مردہ ہے تو پھر اسے کھانا درست نہیں ہے، ذبح سے پہلے ہی بچہ مر گیا اور صاف صاف پتہ چل رہا ہے تو بچے کا گوشت کھانا حرام ہے۔ اگر کسی نے ماں کو ذبح کیا گیا اور وہ جانور گابھن جانور تھا اور صحیح اندازہ نہیں تھا یا مسئلہ معلوم نہیں تھا، اب اسے ذبح کیا گیا، اس کے پیٹ سے بچہ نکلا، تو میں نے بتایا کہ اس بچے کو بھی ذبح کیا جائے، اس کی بھی قربانی کی جائے۔ لیکن اگر کسی نے اس بچے کو ذبح نہیں کیا اور قربانی کے ایام گزر گئے، وہ بچہ موجود ہے، تو کیا کیا جائے؟ قربانی کے ایام گزرنے کے بعد بھی بچہ موجود ہے، اس کی قربانی نہیں کی گئی ہے، تو پھر اس بچے کو صدقہ کر دیا جائے، غریب غربا کو دے دیا جائے، اس کو صدقہ کر دیا جائے، یعنی زندہ اس جانور کو، بچے کو صدقہ کر دیا جائے۔ لیکن اگر کسی نے اسے استعمال کر کے کھا لیا، قربانی کے ایام گزر چکے تھے اور اسے ذبح کر دیا، کھا لیا، تو پھر کیا کیا جائے؟ تو اس صورت میں اس بچے کی جو قیمت بنتی ہے اس قیمت کو صدقہ کیا جائے۔ مسئلے کے دونوں شق کو، دونوں پہلو کو مد نظر رکھیے۔ قربانی کے ایام گزر چکے ہیں اور قربانی کے جانور کے پیٹ سے جو بچہ نکلا تھا، اگر وہ بچہ زندہ ہے تو بچے ہی کو صدقہ کر دیجئے، زندہ، کسی غریب کو، مسکین کو، محتاج کو، ضرورت مند کو دے دیجئے۔ اور اگر بچے کو آپ نے قربانی کے ایام گزرنے کے بعد ذبح کر کے استعمال کر لیا ہے تو پھر اس کی جو قیمت بنتی ہے اس قیمت کو صدقہ کر دیجئے۔ ایک سوال اور ہے جو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جانور کیسا ہونا چاہیے۔ اس سلسلے میں یاد رکھیے کہ جانور عیوب سے پاک ہو، قربانی کا جانور بے عیب ہو، تندرست ہو اور فربا ہو۔ عیوب مختلف طرح کے ہوتے ہیں، بعض عیوب ایسے ہیں
जिन अयूब के होने के बावजूद जानवर की कुर्बानी दुरुस्त है, और बाग अयूब ऐसे हैं कि उनके होने की वजह से कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। मिसाल के तौर पर कोई जानवर है, उसका सींग टूट गया है या पैदाइशी तौर से सींग नहीं निकले, सींग निकले थे लेकिन जड़ से नहीं टूटा है, ऐसा नहीं टूटा है कि उसके दिमाग की गुद्दी और उसके दिमाग का अंदरून दिखाई दे रहा है, तो फिर ऐसी सूरत में इस जानवर की कुर्बानी दुरुस्त है। सींग टूट गए हो या सींग पैदाइशी तौर से ना हो। लेकिन एक जानवर ऐसा है जिसकी दुम कटी हुई है, तो अब देखा जाएगा दुम कितनी कटी है। अगर उसकी दुम 1/3 या 1/3 से ज्यादा कटी है तो फिर कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। हाँ, 1/3 से कम अगर दुम कटी है तो कुर्बानी दुरुस्त है। उसी तरह जानवर ऐसा है जो अंधा है या काना है या लंगड़ा है, जो मज़बह तक कुर्बान गाह तक नहीं जा सकता है, तो ऐसे जानवर की भी कुर्बानी जायज नहीं, दुरुस्त नहीं है। और ये भी जानवरों में मुख्तलिफ तरह के होते हैं। अब जैसा ऐब आपके जानवर में दिखाई दे तो आप किसी आलिम से, मुफ्ती से, मसला मसाइल जानने वाले से दरियाफ्त करें, ऐब बताएं, वो इंशाअल्लाह आपकी रहनुमाई कर देंगे। अब तमाम अयूब को बताना इस छोटी सी क्लिप में मुमकिन नहीं है, और हो सकता है मैं सब अयूब बता भी दूं, फिर भी आपके जानवर में कोई नया ऐब निकला है तो क्या किया जाए उसे। लिहाजा अगर कोई ऐब हो तो आप आलिम से, मुफ्ती साहब से, अपने करीब के पढ़े लिखे आदमी से मालूम कीजिए ताकि वो आपकी सही रहनुमाई कर सके। ये चंद सवालात मैंने आज की क्लिप में पेश किए और उसके जवाबात मैंने दिए, जिसका मरकजी उन्वान था कि कुर्बानी का जानवर कैसा हो। अल्लाह ताला हम सब को शरीयत पर चलने वाला, अमल करने वाला, शरीयत से मोहब्बत करने वाला, शरीयत पर मर मिटने वाला, शरई निज़ाम को और इस्लाम की दावत को फैलाने वाला, नशो इशात करने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन।